अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम गपशप आप देख रहे हैं नाइमरोज़ टीवी इंटरनेशनल। अच्छा, आज जो बातचीत आपसे करनी है, एक किस्सा है, ऐसा है कि आपको पता हमारे माशरे में मोहब्बत, प्यार और बड़ी बड़ी कहानियाँ परवान चढ़ी हुई है। और इसी तरह हुआ कि ये डॉक्टर साहब हैं और इन्होंने कहा जनाब ये मेरा वाक़या ज़रूर सुनाएं। नाम नहीं हम लेते इसलिए कि बड़ी एहतियात करनी पड़ती है। और ये है कि कहते मैं हॉस्पिटल पे ड्यूटी पे था, लाहौर का वाक़या। तो वहाँ पे हुआ ये कि एक लड़की को लाया गया इलाज के लिए मेरे पास। एक्सीडेंट में उसको कोई चोट वगैरह आई, तो कहते मैंने उसका इलाज वगैरह शुरू किया तो वो जनाब ठीक तो हो गई, मगर कहते वो इतनी खूबसूरत थी कि मैं अपना दिल हार बैठा। क्योंकि वो ये डॉक्टर साहब नॉर्मल तो कहते कि मेरा ये पेशा था कि मैं वहाँ पे कोई मरीज़ आए तो उसकी देखभाल करूँ, उसका इलाज करूँ। और मगर हुआ ये कि पता ही नहीं चला। और उस वक्त पता चला जब मैं परेशान हर वक्त उस लड़की के बारे में सोचता रहता, और यही चीज़ें जो मुझे अंदर से परेशान कर रही थी। फिर कहते कि मैंने सोचा क्यों ना इस लड़की के साथ रब्ता किया जाए। तो मैंने हॉस्पिटल में जहाँ पे रिसेप्शन थी वहाँ से उसका नंबर शंबर ढूंढ लिया। ढूंढ के मैंने उसको फ़ोन किया तो वो बड़ी हैरान हुई कि डॉक्टर का एक इतना बड़ा डॉक्टर है जिसका मुझे फ़ोन आ गया। तो मैंने उससे बातचीत करने की कोशिश की, तो वो जब भी मैं फ़ोन करूँ वो मुख्तसर बात करे और दिन के वक्त बात करे। और कई दफ़ा ये होता कि मुझे कहती मैं नमाज़ पढ़ने लगी, 5 वक्त की वो नमाजी थी। और मुझे भी शौक़ पैदा हो गया, मैंने भी 5 वक्त नमाज शुरू कर दी। और ये सिलसिला चलता रहा कि 1 साल तक हमारी बातचीत होती रही। और हम इतने करीब आ गए कि उतना डॉक्टर मरीज़ के करीब, वैसे उसको इजाज़त नहीं होती, मगर मरीज़ भी सेहतमंद था और डॉक्टर जो था वो अब दूसरे चक्कर में पड़ गया। अब डॉक्टर साहब ने सोचा कि मैंने शादी तो करनी है, क्यों ना इस लड़की से कर ली जाए, इसमें कोई हर्ज भी नहीं है। इस्लाम भी इसकी इजाज़त देता है कि अगर कोई आपको पसंद आ जाए, और वैसे भी आज जिसका जो दिल चाहता वो करता फिरता, तो शादी करना अच्छी बात है। तो जनाब वो फिर जब उससे डॉक्टर साहब ने अपनी ख्वाहिश का जो तड़प लगी हुई थी, जो मुसीबत बनी हुई थी अंदर, वो बाहर निकाली और बताया उसको कि मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। वो लड़की परेशान हो गई। और फिर ये सिलसिला भी चलता रहा। जब भी डॉक्टर साहब कहे कि मैं उनसे कहूँ कि मैं आपके बगैर रह नहीं सकता, आपसे शादी करना चाहता हूँ, आप मेरी ज़िंदगी हो, आप मेरी मोहब्बत हो, आप मेरी ये हो, वो डायलॉग शायलॉग जो चलते हैं वो चलते रहे। तो लेकिन ये हकीकत थी। डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैं ऊपर ऊपर से नहीं लगा हुआ था, मैं वाकई वो जिस तरह पाकिस्तान क्रिकेट मैच हार जाता मैं भी दिल हार बैठा था। तो वो कहते कि अब हुआ ये कि वो लड़की शादी के लिए रजामंद ना हो। और ये सिलसिला कहते कोई साल 1.5 साल चलता रहा। मैंने उसको कहा कि आप अपनी वालदा से बात कराएं। फिर कहते एक दिन मैं घर आया, अपनी अम्मी से कहा कि अम्मी जी बहू ढूंढ ली है। और मेरी बहनें बड़ी खुश हुई जब उनको मैंने वो तस्वीर दिखाई, तो वो बड़ी हैरान कि इतनी खूबसूरत लड़की का आपने खुद ही ढूंढ ली, आप तो बड़े माहिर डॉक्टर थे, लेकिन ये तो काम आपने रांझी अलग कर दिया। तो वो कहते बड़ा उन्होंने भी मक्खन शक्खन लगाया, घर वालों ने बड़ी तारीफ़ की उस लड़की की। और मैं फिर और भी खुश, और बस इतना मैं खुश था कि बस आप सोच नहीं सकते, खुशी में किसी ट्रक में नहीं जा लगा। मतलब वो कहते हैं डॉक्टर साहब के फिर हुआ ये कि उनके घर जाने का मसला था, वो घर का एड्रेस ना दे, और जो एड्रेस हॉस्पिटल में लिखा हुआ था उस पर जब पता किया गया तो पता चला ये एड्रेस गलत है। और दोनों एक दूसरे से मोहब्बत भी करते, प्यार भी करते, और मगर कभी मुलाकात भी नहीं हुई, सिर्फ वही जो हॉस्पिटल में हुई। लेकिन ये एक नई प्रॉब्लम थी कि वो लड़की कहे कि मैं आपके काबिल नहीं हूँ। जब उससे पूछा डॉक्टर ने कि आप शादीशुदा, तो उसने कहा नहीं जी मैं शादीशुदा नहीं।
مگر یہ سلسلہ چلتے چلتے کہتے ایک دن مجھے پھر میں بڑا پریشان تھا. خیر ایک شادی پہ دعوت آئی مجھے، دوست تھا اس کی شادی تھی، تو اس نے وہاں پہ مجھے بلایا. میں اپنی فیملی کے ساتھ وہاں گیا، امی بہنیں سب، کیونکہ قریبی تعلق تھا. تو کہتے کہ وہاں پہ جب جو آپ کے علم میں ہے کہ یہ پاکستان میں ناچ گانا ہوتا ہے، ڈانس پارٹیاں چلتی ہیں شادی بیاہ میں، ہندوستان میں بھی چلتی ہے، اور لوگ جو ہے وہاں پہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، بے شمار پیسہ خرچ بھی کرتے ہیں، وار دیتے ہیں، اور اس میں بڑا شوخا پن بھی ہوتا ہے. تو جب کہتے کہ وہاں شادی میں ایک ڈانس پارٹی شروع ہوئی، ویسے تو اسلام میں ڈانس منع ہے، آپ کو علم ہے، مگر ہمارے کیونکہ معاشرہ جو ہے وہاں پہ یہ مولویوں پہ بھی نوٹ پھینکے جاتے ہیں، جو ڈانس کرتی لڑکیاں اس پہ بھی، ان پہ بھی نوٹ، وہاں پہ ان کا اسلام، اور ادھر سے کہتے جی پاکستان ایک غریب ملک ہے. یہ میں اپنی طرف سے تھوڑا سا کر رہا ہوں تبصرہ، مگر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہاں غربت ان کی پتہ نہیں کدھر چلی جاتی ہے. خیر کہتے جب وہ ڈانس کے لیے لڑکیاں 2 4 6 آئیں، تو اس کے بعد ایک لڑکی نے جب ڈانس کیا تو میرے کہتے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی. یہ تو وہی تھی لڑکی جو میرے ساتھ رابطے میں تھی، اور ڈانس کرتے کرتے کہتے اس کی نظر میرے پہ پڑ گئی. میں تو کہتے اپنے سے باہر ہوا تھا، مجھے تو ہوش ہی نہیں تھی میں کس دنیا میں تھا، اور میں اپنے جو اصحاب تھے ان کو بڑی مشکل سے وہ کنٹرول کر سکا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا. تو کہتے وہ جب ڈانس کر رہی تھی تو وہ میرے جو دیکھ کے رکی اور میرے پاس آ گئی، کچھ بولنے لگی. کہتے میں نے اس کے 2 3 تھپڑ رسید کر دیے اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولے. اس کی بات نہیں سنی اور میں نے جناب یہ کام کر ڈالا. شادی کا ماحول تھا، بہرحال تھوڑا بہت وہاں خراب بھی ہوا، ڈسٹرب بھی ہوا، مگر قریبی دوست تھا وہ خاموش رہ کے پتہ نہیں کیا چکر پڑ گیا، اس کو بھی علم نہیں تھا اتنا. خیر کہتے میں گھر آ گیا، 2 3 دن میں سو نہ سکا. ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ خود مریض بن گئے اور ان کو اب ایک اور ڈاکٹر کی ضرورت تھی. تو وہ کہنے لگے کہ جناب پھر ہوا یہ کہ 2 دن بعد ایک لڑکی میرے وہاں کلینک آئی، وہ جہاں ہاسپٹل تھا وہاں سرکاری ملازم تھے. تو مجھے اس نے کہا کہ آپ سے وہی لڑکی ملنا چاہتی ہے. تو وہ بڑی پریشان ہے، آپ نے اس پہ جو اس دن ہوا جو کام شادی میں اس وجہ سے. خیر وہ اپنا ایڈریس لڑکی نے دے دیا اور کہا یہاں پہ وہ رہتی ہے. تو کہتے کہ پھر اس لڑکی نے بتایا کہ اس کی ماں کو کینسر ہے، 2 چھوٹی بہنیں ہیں، باپ فوت ہو چکا ہے، اس کے پاس روزگار نہیں تھا، تو اس نے یہ ڈانس پارٹیاں شروع کر دی روزگار کے لیے. اور ہے تو غیر اسلامی اور بھی راستے، مگر یہ کہانی ہے اس وقت جو آپ کو سنا رہے ہیں ان کی ڈاکٹر صاحب کی، اس لیے اس کو کسی مذہب کی طرف نہ لے جائیں، کیونکہ یہ ہمارا چینل کو مذہبی چینل نہیں ہے. یہاں پہ اچھی اچھی باتیں آپ کو بتائی جاتی ہیں. اور پھر ہوا یہ کہ کہتے جناب کہ میرا 2 دن تک سوچتا رہا. پھر میں اپنی والدہ کو ساتھ لیا، بہن کو ساتھ لیا. جب ان کے گھر پہنچا تو ماں وہ کھانسی کر رہی تھی اور چھوٹی چھوٹی 2 بہنیں تھیں. تو ہم لوگ جب وہاں پہ گئے تو اس کی والدہ نے پوچھا آپ کون لوگ ہیں؟ تو میں نے جب تعارف کرایا کہ ہم اس طرح رشتے کے لیے آئے ہیں، تو وہ لڑکی جو تھی وہ نماز پڑھ رہی تھی، تو نماز سے فارغ ہو کے وہ آئی اور اس نے پھر کہا کہ میں تو نہیں چاہتی کہ میں آپ کے ساتھ شادی کروں، آپ کی اتنی عزت وقار حیثیت. مگر ڈاکٹر صاحب کہنے لگے کیونکہ میں چاہتا تھا کہ میں اب جو فیصلہ کر چکا ہوں میں اسی کے ساتھ شادی کروں گا. خیر اس کی والدہ نے رشتہ منظور کر لیا اور پھر ہماری کہتے شادی ہو گئی. اور شادی جب ہوئی تو سہاگ رات میں اس لڑکی نے میرے پاؤں پکڑ لیا، میری بیوی نے، اور کہا کہ میری مجبوریاں تھیں. اپنی کہانی پہلے بھی بتائی اس نے فون پہ، پھر اس دن بھی. تو کہتے کہ خیر شادی کے بعد ہم اپنی زندگی جو ہے وہ چلنے لگی. اور میں نے آج تک کسی کو اس کا بتایا ہی نہیں کہ میں نے شادی کیسے کی. میں نے وہ علاقہ چھوڑ دیا، وہ ایریا چھوڑ دیا، وہ ہاسپٹل چھوڑ دیا، کہیں اور مجھے نوکری مل گئی دور شہر میں. اپنی والدہ کو سب کو لے کے میں وہاں آ گیا. نہ والدہ کو آج تک بتایا،
ना बहनों को बताया, ना मैंने किसी को बताया कि ये लड़की क्या काम करती थी, कहाँ से थी। और फिर आज हम बच्चों के साथ बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और वो मेरी रात दिन खिदमत में भी लगी होती है, हर वक्त मेरा ख्याल रखती है, और मैं बहुत खुश होता हूँ। नाज़रीन, ये छोटा सा जो वाक़या हमें मिला, मैंने कहा आप तक भी ज़रूर पहुँचना चाहिए। तो उम्मीद है कल फिर नए गपशप प्रोग्राम में आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। अपना ख्याल रखें।